बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मीर सादिक कौन था? मीर सादिक की कब्र पर लोग अब तक गंदगी क्यों फेंकते हैं और मीर सादिक की कब्र के पास से गुजरते हुए जूते वहां क्यों फेंकते हैं? मीर सादिक को गद्दार क्यों कहा जाता है? मीर सादिक ने किस बिना पर टीपू सुल्तान से गद्दारी की, हालांकि वो उसका खास वजीर था? टीपू सुल्तान की मौत कैसे हुई और फिर मीर सादिक को किस दर्दनाक और इबरतनाक तरीके से मारा गया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको बताएंगे कि एक इंसान की गद्दारी की कीमत 200 साला गुलामी की सूरत में कैसे मिली। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, तारीख अपने दामन में वफा और बेवफाई, खिदमत और धोखाधड़ी की हर किस्म की अलामतें महफूज रखती है, लेकिन बाज किरदार ऐसा फैसला कुन वार करते हैं कि वो हमेशा के लिए शर्मनाक अलामत बनकर रह जाते हैं। कुछ यही हाल हमारी तारीख के इस किरदार का भी है, जिसे मीर सादिक के नाम से याद किया जाता है, जिसके बारे में हमारी नौजवान नस्लें तकरीबन लाइलम और नाबलद हैं। नाजरीन, मीर सादिक रियासत हैदराबाद दक्कन के टीपू सुल्तान के साथ गद्दारी करने की वजह से मशहूर हुआ। ये सुल्तान हैदर अली का मोतमद खास था, हैदराबाद दक्कन के मीर आलिम का भाई था, मजहबन शिया और अजमी नस्ल था। मीर सादिक मुत्तहिदा हिंदुस्तान में मैसूर के सुल्तान टीपू सुल्तान के दरबार में वजीर के ओहदे पर फायज था। सुल्तान हैदर अली ने एक मर्तबा इसे माजूल कर दिया था, अगरचे फिर बहाल भी कर दिया, लेकिन मीर सादिक ने यह बात दिल में रखी और अपनी तौहीन के इंतकाम पर तुला हुआ था। तीसरी मैसूर की जंग के बाद टीपू सुल्तान ने इस्लाहात की, एक मजलिस कायम की जिसका नाम जुमरा गम नबाशुद रखा। इस मजलिस के कयाम की वजह यह थी कि अवाम में सल्तनत की जिम्मेदारी का एहसास पैदा हो। मीर सादिक ने इसे नाकाम बना दिया। मीर सादिक के असर व रसूख का यह आलम था कि वो सुल्तान तक को कोई खबर न होने देता था। इसी वजह से तीसरी और चौथी अंगलू मैसूर जंग में टीपू सुल्तान ने शिकस्त खाई। मीर सादिक के बारे में ये मुसद्दिका इतलात हैं कि उसने टीपू सुल्तान से गद्दारी की और सल्तनत बरतानिया का साथ दिया। सेरंगापट्टम की जंग और मुआसरे के दौरान आखिरी दिन 4 मई साल 1799 को अंग्रेजों की आमद की खबर सुनकर जब टीपू सुल्तान डिगी दरवाजे से बाहर निकला तो मीर सादिक ने दरवाजा अंदर से बंद कर दिया। उस गद्दार को खौफ था कि सुल्तान वापस आकर अंग्रेजों से सुलह न कर ले। दरवाजे बंद कर देने के बाद उसने फसील किला पर सुल्तान की मौजूदगी की इत्तला अंग्रेजों को दी, जिसका नतीजा ये निकला कि अंग्रेज फौज ने 3 तरफ से सिमट कर फसील किला पर गोलियां बरसाईं, जिसकी वजह से मैसूर में उस जंग के दौरान टीपू सुल्तान को शहीद कर दिया गया। उस शिकस्त से इस्लामी रियासत मैसूर खत्म हो गई। मीर सादिक को 1799 में सेरिंगापट्टम की झड़प के दौरान कत्ल कर दिया गया था। नाजरीन, डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने बतौर गद्दार मीर जाफर के साथ इसका भी तज़किरा किया। आप फरमाते हैं, जाफर अज बंगालो सादिक अज दक्कन, नंगे दीन नंगे कौम नंगे वतन। नाजरीन, मौरिखीन लिखते हैं कि टीपू सुल्तान शहीद ने मई 1799 ईस्वी मुताबिक 29 ज़िकादा 1213 हिजरी को अपनी जिंदगी में आखिरी मर्तबा सूरज निकलते देखा। सुबह सवेरे अपने ताउस नामी घोड़े पर सवार होकर वो फौजियों के मुआयने के लिए निकले। अंग्रेजों की मुसलसल गोलाबारी से किला की दीवार गिर गई थी। उन्होंने उसकी मुरम्मत का हुक्म दिया और फिर वापस महल आकर गुस्ल किया। किले के मुआसरे के बाद से वो महल में रिहाइश तर्क करके सिपाहियों की तरह एक खेमे में रहने लगे थे। गुस्ल से फारिग होने के बाद दोपहर तक फसील की मुरम्मत देखते रहे। दिन के 1 बजे वो फसील से नीचे उतरे, एक दरख्त के साए में नमाज ज़ोहर अदा की और वहीं दोपहर का खाना तलब किया, मगर अभी एक नवाला ही लिया था कि शहर की तरफ से रोने और चिल्लाने की आवाजें सुनाई दी। टीपू सुल्तान ने पूछा कि यह शोर कैसा है, तो मालूम हुआ शाही तोपखाने का सरदार
سید غفار شہید ہو گیا ہے اور انگریز فوج بلا روک ٹوک قلعہ کی طرف بڑی چلی آ رہی ہے۔ وہ فوراً دسترخوان سے اٹھ کھڑے ہوئے، چند جانثاروں کو ساتھ لیا اور قلعہ کے دریچے ڈگی دروازہ سے نکل کر دشمن پر حملہ کرنے کے لیے بڑھے، اور ان کے باہر نکلتے ہی غدار میر صادق نے اندر سے دریچے کو بند کر دیا تاکہ انہیں واپس قلعہ میں آنا پڑے تو وہ واپس نہ آ سکیں۔ اور پھر شیر میسور ٹیپو سلطان دین محمدی کی سربلندی اور آزادی امت کی حفاظت کرتا دست بدست مردانہ وار لڑتا ہوا اپنی جان پر کھیل کر شہادت کے عظیم منصب پر فائز ہو گیا، اور جاتے جاتے یہ کہہ گیا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے۔ ناظرین، ٹیپو سلطان تو شہید ہو گئے، مگر اس غداری کی سزا میر صادق کو کس صورت میں بھگتنی پڑی؟ مورخین لکھتے ہیں کہ میر صادق نے گنجام کے تیسرے دروازے پر آ کر دربانوں کو کہا کہ خبردار، میرے جانے کے بعد تم چپ چاپ دروازہ بند کر لینا۔ وہ یہ کہہ کر آگے بڑھا تھا کہ سامنے سے ایک سپاہی ملازم سلطانی آ کر اسے لان تان کرنے لگا کہ اے راندہ درگاہ، یہ تم نے کیسی بے حیائی کا کام کیا کہ سلطان ٹیپو کو دشمنوں کے جال میں پھنسانے کے بعد اپنی جان بچا کر بھاگنا چاہتا ہے، کھڑا رہ۔ اس نے فوراً کمال تیش سے ایک ہی وار میں اس کو آب تیغ سے شربت اجل پلا کر گھوڑے کی زین سے زمین پر دے مارا۔ 4 دن تک گلنے سڑنے کے بعد قلعے کے دروازے پر بغیر گور و کفن اسے زمین میں گھاڑ دیا گیا۔ ناظرین، لوگ آتے جاتے قصدن اس ننگے آدم، ننگے دین اور ننگے وطن مردود کی قبر پر تھوکتے، پیشاب کرتے اور ڈھیر کے ڈھیر پرانی جوتیاں ڈالتے ہیں۔ ناظرین، غدار غداری کر جاتے ہیں مگر تاریخ انہیں صدیوں یاد رکھتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ٹیپو سلطان کے ساتھ غداری کرنے والے میر صادق کی نسلوں کو انگریز سرکار وظیفہ دیتی تھی، مگر جب بھی انہیں پکارا جاتا تو اس نام سے پکارا جاتا، میر صادق غدار کے ورثاء حاضر ہوں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں شیر میسور ٹیپو سلطان کی لاش کی کہ ان کی لاش کے ساتھ انگریزوں نے کیا سلوک کیا تھا۔ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے، یہ معروف قول تھا شیر میسور ٹیپو سلطان شہید کا۔ ٹیپو سلطان ہندوستان میں انگریزوں کے خلاف جدوجہد کرنے والے آخری حکمران تھے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ جب ٹیپو سلطان شہید ہو گئے تو اس وقت غلام علی لنگڑا، میر صادق اور دیوان پورنیا جیسے غداران وطن خوف اور دہشت دل میں چھپائے سلطان کی موت کی خوشی میں انگریز افسروں کے ساتھ فتح کے جام لنڈھا رہے تھے، اور ان کے چہروں پر غداری کی سیاہی پھٹکار بن کر برس رہی تھی۔ جو ہی قبر مکمل ہوئی، لہد بن گئی تو آسمان پھٹ پڑا اور سلطان میسور کی شہادت کے غم میں برسات کی شکل میں آنسوؤں کا سمندر بہہ پڑا۔ قبر پر شامیانہ لگایا گیا۔ محل سے لے کر قبر تک جنرل ولنگٹن کے حکم پر سلطان میسور ٹیپو سلطان کا جنازہ پورے فوجی اعزاز کے ساتھ لایا گیا۔ فوجیوں کی 2 رویا قطار نے کھڑے ہو کر ہندوستان کے آخری عظیم محب وطن بہادر جنرل اور سپوت کے جنازے کو سلامی دی۔ میسور کی گلی کوچوں میں آہو بکا تھی، لوگ رو رہے تھے۔ ہر مذہب کے ماننے والے لاکھوں شہری اپنے عظیم مہربان سلطان کے لیے ماتم کر رہے تھے، اور آسمان بھی ان کے غم میں برابر کا شریک تھا۔ جنرل ولنگٹن کے سپاہ نے آخری سلامی کے راؤنڈ فائر کیے، اور میسور کی سرزمین نے اپنے ایک عظیم سعادت مند اور محب وطن فرزند کو اپنی آغوش میں ایک مادر مہربان کی طرح سمیٹ لیا۔ اس موقع پر سلطان کے معصوم چہرے پر ایک ابدی فاتحانہ مسکراہٹ نور بن کر چمک رہی تھی۔ آج بھی ہندوستان کے ہزاروں باسی روزانہ اس عظیم مجاہد کی قبر پر بلا کسی مذہب و ملت کی تفریق کے حاضر ہو کر سلامی دیتے ہیں، اور غدار وطن میر صادق کی قبر پر تھوکتے ہیں اور جوتیاں برساتے ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔